अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं सबा शेख। बुलेटिन में कहेंगे खुशामदीद। सबसे पहले बात करते हैं वजीर आजम के खिताब की। इमरान खान का कहना है कि खुद को जमहूरी कहने वाले फौज से कह रहे हैं कि हुकूमत गिरा दो, ये अपने मुफाद के लिए कुछ भी कर सकते हैं। माफियाज चाहते हैं कि किसी तरह स्टेटस को बहाल हो जाए। लोधरा मुल्तान शाहराह की इब्तदाई तकरीब से खिताब में वजीर आजम ने कहा कि NRO न मिलने पर माफियाज परेशान हैं। पहले हफ्ते में शुरू हो गया कि गवर्नमेंट फेल हो गई। 2.5 साल बड़े सब्र से गुजारे। बड़ी मीडिया में तनकीद हुई और अपोजिशन तो खैर मुझे पता था उन्होंने तनकीद कर दी है, जब तक NRO नहीं मिलना। जो भी मुल्क खुशहाल है वहाँ कानून की हुक्मरानी, वहाँ ताकतवर कानून के नीचे है, वहाँ कोई चीनी माफिया नहीं फिर रहा, कोई कब्जे माफिया नहीं है, वहाँ कोई पोलिटिकल माफियाज नहीं है। कहते हैं कि जी हमें NRO दो, नहीं तो हम गवर्नमेंट गिरा देंगे। फौज को बुला रहे हैं कि फौज आके गवर्नमेंट गिरा दे। अपने आप को डेमोक्रेटिक मूवमेंट कहते हैं, फौज को कह रहे हैं कि गवर्नमेंट गिरा दो, क्योंकि उनका सारों का मकसद अपने इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना है। ये सारे जो माफियाज हैं ये अपने मफादात की हिफाजत की जंग लड़ रहे हैं और उसके लिए वो तैयार हैं गवर्नमेंट गिराने के लिए, कुछ भी करने के लिए तैयार। बाहर पैसे पड़े हुए हैं इनके अरब और डॉलर, डर लगा हुआ है कि गवर्नमेंट आएगी तो पैसे उनसे वापस आ जाएंगे। इनकी सारी चोरियां सामने आ रही हैं, तो उनकी कोशिश ये है कि उससे पहले गवर्नमेंट को किसी ना किसी तरह गिरा दो। कोरोना के बावजूद हिंदुस्तान में ज़रा देखिए आज क्या हालात है। हमारा और हिंदुस्तान का एक ही तरह के जो आबादी है, जो डेंसिटी पॉपुलेशन है, जो मौसम है, हमारा तो उनसे मिलता जुलता है। हिंदुस्तान की हुकूमत ने क्या फैसले किए, आज उनका क्या हाल है। हमने क्या फैसले किए, आज अल्लाह ने हमें कैसे निकाला है। और उसके बावजूद जब उनका -7 पे ग्रोथ रेट है, हमारा 4% पे चला गया, जबकि हमारे हिंदुस्तान से बहुत बुरे हालात थे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कोरोना से बचाव के लिए आलमी मालियाती इदारों से मिलने वाले फंड्स का हिसाब देने का मुतालबा कर दिया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक बयान में कहा, IMF ने पाकिस्तान को $1.25 अरब दिए, वो इमदाद कहाँ खर्च हुई। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भी $1.5 अरब की इमदाद दी। वर्ल्ड बैंक के $200 मिलियन कहाँ खर्च किए। कोरोना रिलीफ फंड में पाकिस्तानियों ने अरबों रुपए जमा करवाए, वो कहाँ खर्च हुए। उन्होंने इल्जाम लगाया कि फंड्स में घपलों को छुपाने के लिए ऑडिटर जनरल रिपोर्ट को रोका हुआ है। खरबों रुपए के घपलों पर कौम इमरान खान को मुआफ नहीं करेगी, ऑडिट रिपोर्ट फिलफौर जारी की जाए। अच्छे मुआशी इशारियों के बावजूद अपोजिशन तनकीद क्यों कर रही है। हुकूमती टीम जवाब देने मैदान में आ गई। वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन बोले, नून लीग के गलत फैसलों से $20 अरब का नुकसान हुआ। ये भी कहा कि IMF के पास शौक से नहीं मजबूरी में गए, टैक्स पर टैक्स नहीं लगाएंगे। मईशत का बेड़ा गर्क नून लीग ने किया। मसनूई तरीके से रुपया मजबूत रखा गया, कर्जे लेकर जाली शरह नमू दिखाई, करंट अकाउंट खसारा $20 अरब तक पहुंचा दिया था। कर्जा कमीशन की रिपोर्ट जल्द सामने आएगी। वफाकी वजीर खजाना शौकत तरीन ने लीगी दौरे हुकूमत का किया धरा बता दिया। ये सारे नून लीग वाले भी अंदर से उनको मालूम है कि डार साहब ने उनकी इकोनॉमी के साथ क्या हशर किया, तो वो जो छोड़ के गए तो वो फिर किसने भुगता, PTI की हुकूमत ने भुगता। देखिए इमरान खान को आप क्रेडिट दें, चीजों को स्टेबलाइज करने की कोशिश। शौकत तरीन ने वुज़रा के साथ वर्चुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, अगले 2 साल में टैक्स रेवेन्यू 7,000 अरब तक ले जाएंगे। IMF के पास जाना मजबूरी थी, लेकिन बजट में अवाम को रिलीफ देंगे। आप इस बजट में देखेंगे एग्रीकल्चर को इंसेंटिव देंगे, एक्सपोर्ट्स को देंगे, इंडस्ट्री को देंगे, IT को देंगे, टैक्स पे टैक्स नहीं लगाएंगे, बेसिकली टैक्स बेस को बढ़ाएंगे। कोई FBR वाला हरास नहीं कर सकेगा। वफाकी वजीर हमाद अजहर ने कहा, बरामदात और टैक्स रेवेन्यू में इजाफा हुआ है, बड़ी सनतें तरक्की कर रही हैं, अपोजिशन से माशी तरक्की के अदादो शुमार हजम नहीं हो रहे। लीगी रहनुमा एक तरफ हुकूमती पॉलिसीज पर तनकीद करते हैं, दूसरी तरफ इन्हीं पॉलिसी से फायदा उठाया जा रहा है। हुकूमती स्कीम से मिफ्ता इस्माइल की कंपनी ने भी कर्जा लिया, जिसका एतराफ उन्होंने खुद भी किया। सेमिनार में तरसीलात ज़र बढ़ाने का एतराफ किया, लेकिन मुआशी पॉलिसीज की नाकामी का रोना भी रोते रहे। राह पर उनको लगा लाए तो हैं बातों में और खुल जाएंगे 2-4 मुलाकातों में। कैडीलैंड का नफा नुकसान बढ़ गया नहीं, उसका इससे PTI सरकार पर तनकीद के वार करने वाले मुफ्ता इस्माइल ने अपनी कंपनी के लिए हुकूमती कर्जा स्कीम से फायदा उठाने का भी एतराफ कर लिया।
آپ نے اس حکومت میں قرضہ لیا تھا انڈسٹری چلانے کے لیے، اسماعیل انڈسٹریز کے لیے، تو کیا وہ قرضہ آپ نے واپس کر دیا اور اس سے نفع ہوا یا نقصان ہوا؟ 1952 سے میری کمپنی چل رہی ہے، اس وقت سے جب سے قرضے لے رہے ہیں اور واپس کر رہے ہیں وقت پہ اللہ کی مہربانی سے۔ اس سے قبل سیمینار میں سابق وزیر خزانہ نے ترسیلات زر بڑھنے کے حقائق بھی تسلیم کیے۔ ایک چیز جو اچھی ہوئی ہے وہ ریمیٹنس بڑھ گئے ہیں، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، مفتاح اسماعیل حکومتی پالیسیوں کا پھل کھا رہے ہیں تو بہتری کا کریڈٹ دینے سے کیوں ہچکچا رہے ہیں؟ بہرحال یہ ریمیٹنس کی جو کریڈٹ لیتے ہیں تو میں ہمیشہ یہ کہہ چکا ہوں کہ اگر مرغا اذان دیتا ہے اس سے سورج نہیں نکلتا ہے، مرغا اذان دے یا نہ دے سورج نکلے گا۔ گزشتہ روز بھی سما نے ایک سادہ سا سوال کیا تھا جس پر مفتاح اسماعیل سٹپٹا گئے تھے۔ کینڈیڈیٹ کی باٹم لائن بھی بہتر ہوئی سننے میں آیا، اس کی تصدیق کر دی کہ کاروبار میں کچھ فائدہ ہوا یا نقصان ہوا، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کے کاروبار میں کینڈی لینڈ کا نفع یا نقصان بڑھ گیا ہے نہیں، اس کا اس سے ملک کی حالت سے کوئی تعلق نہیں ہے میرے بھائی۔ سما نے آئینہ دکھایا تو لیگی دور میں 35 کروڑ کمانے والی کمپنی کا منافع خان سرکار میں 1.5 ارب تک پہنچ چکا ہے۔ سیمینار میں بھی مفتاح اسماعیل نے اس پر تو روشنی نہ ڈالی کہ اگر اندھیر نگری مچی ہوئی ہے تو ان کی کمپنی دن دوگنی رات چوگنی ترقی کیسے کر رہی ہے۔ بس وہی رسمی رونا روتے رہے، ناکام معاشی پالیسیوں کا راگ الاپتے رہے۔ لیاقت علی خان صاحب پہلے وزیر اعظم تھے اور شاہد عباسی سے، لیاقت علی خان سے لے کر شاہد عباسی تک جتنے وزرائے اعظم آئے سب نے مل کے جتنا قرض لیا اس کا آدھا قرض خان صاحب نے 3.25 سال میں لے لیا۔ امکان تھا کہ مفتاح اسماعیل اپنی کمپنی کے بڑھنے والے منافع کی بھی کوئی معقول وجہ بتائیں گے، لیکن ایسا کچھ نہ ہوا اور وہ چلتے بنے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ سندھ کابینہ نے پینشن اصلاحات بل کی اصولی منظوری دے دی۔ بل میں قبل از وقت ریٹائرمنٹ پر پابندی کی تجویز شامل ہے۔ ریٹائرمنٹ کے لیے 25 سال سروس اور 55 سال عمر ہونا لازمی ہوگا۔ پینشن آخری تنخواہ کے بجائے 3 سال کی اوسط تنخواہ کے مطابق ہوگی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کہتے ہیں کہ پینشن اصلاحات سے حکومت پر 43 کروڑ 30 لاکھ روپے کا بوجھ کم ہوگا۔ اصلاحات نہ کی تو پینشن بل سلیبری بل سے بھی بڑھ جائے گا۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ پنجاب کابینہ اجلاس میں بجٹ پر سینئر وزراء کے اعتراضات پر وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کرارے جوابات دیے۔ کہا یہ میرا اختیار ہے، جب جس کی ضرورت ہوگی اس کو میٹنگ میں بلاؤں گا۔ میٹنگ میں اور کیا کچھ ہوا اس کی تفصیلات جانتے ہیں نئی مشرف بٹ سے۔ جی نئی، میٹنگ میں کیا کچھ ہوا ذرا بتائیے۔ جی بیسیکلی وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار جو ہیں وہ اب تھوڑا سا انہیں کانفیڈنس مل گیا ہے اور تھوڑے کرارے جواب دے رہے ہیں۔ عام طور پہ وزراء ریزرویشن شو کرتے تھے تو وہ اتنا آگے سے سختی سے نہیں بولتے تھے، لیکن کل جو پنجاب کابینہ کا اجلاس ہوا اس میں راجہ بشارت جو سینئر وزیر ہیں انہوں نے کہا کہ بجٹ اب قریب ہے اور بجٹ بن گیا ہے، تو وزراء کو کچھ شکایت ہے کہ ان کو پتہ ہی نہیں، انہیں اعتماد میں نہیں لیا جا رہا بجٹ کے متعلق۔ تو ایون میں اپنے محکمے کی محکمہ قانون کی بات کروں تو مجھے بھی پتہ نہیں میرے محکمے میں کیا ہو رہا ہے، بجٹ کیا ہوگا۔ اس پر وزیر اعلیٰ بڑے ناراض ہوئے، انہوں نے کہا کہ پھر آپ وزیر کس بات کے ہیں، آپ وزیر ہیں، یہ آپ کا کام ہے، آپ سیکٹری سے اکثر اپنے محکمے کے ملتے رہتے ہیں، آپ کو یہ کام پہلے کرنا چاہیے تھا، ان سے پوچھتے، تو آپ نے پہلے بات نہیں کی۔ آپ جب پھر وزیر خزانہ ہاشم جوان وقت بولے کہ اب تو بجٹ بن چکا ہے اور اب آپ بات کر رہے ہیں، ہم تو 5 ماہ سے یہ کر رہے تھے۔ اس کے بعد پھر محسن لغاری بولے اور انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ آفس جو ہے وہ اکثر سیکٹریز کو محکموں کے ڈائریکٹ بلا کر انہی سے میٹنگ کرتے ہیں اور وزراء کو کوئی بلاتا نہیں، انہیں پتہ نہیں۔ تو ان کو بھی آگے سے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کہا کہ یہ میرا اختیار ہے، مجھے پتہ ہے کہ میں نے کس کو بلانا ہے، جب مجھے ضرورت سیکٹریز کی ہوگی میں ان کو بلا کے بات کروں گا، جب وزراء کی ہوگی تو وزراء کو بلا لوں گا۔ یعنی یہ دونوں ایک پرانے منجے وہ سیاستدان سینئر وزراء ہیں اور دونوں کو وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے آگے سے کافی کرارا جواب دیا ہے اور انہیں کہا ہے کہ ایک کو تو کہا کہ پھر یہ وزیر آپ کس بات کے ہیں، وزیر کا کام ہے، انہیں پتہ ہونا چاہیے، آپ کا کنٹرول ہونا چاہیے، اور دوسرے وزیر کو کہا کہ یہ مجھے پتہ ہے کہ میں نے کس کو بلانا ہے، میں سیکٹری کو جب سمجھوں گا کہ وہ ضرورت ہے تو میں سیکٹری کو بلاؤں گا، اور جب آپ کی ضرورت ہوگی وزراء کی تو وزراء کو بلایا جائے گا۔ اس لیے اب کابینہ اجلاس میں عثمان بزدار اور مختلف جگہوں پہ اب وہ کانفیڈنس شو کر رہے ہیں اور لگ رہا ہے کہ جو ان کا ایک پہلے رہا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کا، جیسے شہباز شریف سے پرویز لائی پورا، یعنی ان پہ کنٹرول تو نہیں، جب خاصے متحرک نظر آ رہے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب، تو کیا دیکھتے ہیں آپ کتنا امپیکٹ فل ہوگا یہ؟
جی بڑے زیادہ لگ رہا ہے کہ اس طرح آپ دیکھیں نا، راجہ بشارت تو کل فردوس عاشقوان بھی کہہ رہے تھے، وہ تو ریڑھ کی ہڈی ہیں ان کی حکومت کو، کوئی شک نہیں۔ جب بھی کوئی میٹر خراب ہوتا ہے، پیچھے کالعدم تنظیم کا معاملہ آیا TLP کا، وہاں پر بھی راجہ بشارت نے سارے معاملہ طے کیے، ان سے بات چیت کی۔ اب جب اتنے سینئر وزیر ہیں، محسن لغاری بھی سینئر وزیر، تو ان کو جب ایسے جواب آئیں گے اور سیدھی بات ہوگی تو اس سے لگتا ہے ایک تو پرائم منسٹر کا ان پر بہت زیادہ اعتماد ہے ابھی بھی وزیر اعلیٰ عثمان ٹھیک ہے، اس سے ایسے لگتا ہے کہ پرائم منسٹر کا بہت زیادہ اعتماد ہے۔ پنجاب کابینہ اجلاس میں بجٹ پر سینئر وزراء کے اعتراضات پر وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کرارے جوابات دیے۔ اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ نعیم اشرف بٹ۔ 2 وزیر 2 بیان، تفصیل جانیے کچھ دیر میں۔ کورونا وائرس سے ایک دن میں مزید 83 افراد انتقال کر گئے، مجموعی اموات 21,105 ہو گئی۔ 24 گھنٹے میں 1,893 نئے کیسز بھی سامنے آئے، مثبت کیسز کی شرح 3.58% رہی۔ کورونا کی تیسری لہر، قاتل وائرس کے وار تھم نہ سکے، 24 گھنٹے میں مزید 83 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ 1,893 نئے کورونا کیسز رپورٹ، مثبت کیسز کی شرح 3.58% ریکارڈ۔ MCOC کے مطابق ایک دن میں سب سے زیادہ پنجاب میں 52 اموات ہوئی، سندھ میں 16، خیبر پختونخوا 12، بلوچستان 2 اور آزاد کشمیر میں 1 مریض جان سے گیا۔ 83 نئی اموات کے بعد ملک میں کورونا سے جاں بحق ہونے والوں کی مجموعی تعداد 21,105 ہو گئی۔ گزشتہ روز ملک بھر میں 52,859 کورونا ٹیسٹ کیے گئے، 1,893 افراد میں وائرس کی تصدیق۔ ملک میں فعال کیسز 51,478 ہیں، 3,846 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے، جن کا مختلف اسپتالوں میں علاج جاری ہے۔ ملتان میں 62%، بہاولپور 36%، جبکہ پشاور اور لاہور میں 31% وینٹیلیٹر زیر استعمال۔ کراچی اور ایبٹ آباد میں 35%، ملتان 37% اور بہاولپور میں 33% آکسیجن بیڈز پر مریض موجود ہیں۔ کورونا کی پابندیوں میں 7 جون سے نرمی ہوگی یا سختیاں برقرار رہیں گی، فیصلہ کرنے کا وقت آیا تو سندھ حکومت تقسیم ہو گئی۔ وزیر تعلیم سعید غنی کو تاجروں کی پریشانی کا احساس ہے، لیکن وزیر صحت کہتی ہیں تاجر خوب کما رہے ہیں۔ جو عید کے 7ویں دن نمبر 2000 کو کراس کر گیا تھا، ان پابندیوں کی وجہ سے وہ 1000 تک آ گیا۔ کمی نہیں آئی ہے، اس کی جو کرو ہے، جو ہمارا گراف ہے، وہ نیچے نہیں گیا ہے۔ آج بھی جو ٹاسک فورس کا اجلاس ہوا، اس میں یہی چیزیں ہوئی کہ اب ان کو آہستہ آہستہ ہم نے کھولنا کس طرح سے۔ یہ NPIs کی ڈیسیشن ٹاسک فورس میں بہت تفصیل سے ماہرین کے ساتھ بیٹھ کے ڈسکس کر کے یہ NPIs ہم نے آگے بڑھائے۔ ہمیں یہ ہدایت کی گئی کہ آپ کراچی چیمبر سے بات کریں، ہم کراچی چیمبر کے نمائندے کو بٹھائیں ٹاسک فورس کی میٹنگ میں، اور ان کے سامنے ساری باتیں ہوں، پھر ان کی مشاورت سے ہم اس کو ری اوپننگ کی طرف جائیں۔ اس طرح سے ڈیسیشن نہیں ہوتے کہ کیونکہ میں اپنی کمائی کرنا چاہتا ہوں تو آپ میری ڈیسیشن پہ آپ جو ہے چلیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ ری اوپننگ کی طرف جا رہے ہیں، نرمی کرنے جا رہے ہیں، سختیاں آہستہ آہستہ جو پابندیاں ہیں وہ ریموو کرنے جا رہے ہیں۔ عوام کی بہتری ہے کہ ہم جو SOPs ہیں ان پہ ہم متواتر وہ جو ہے وہ سختی برقرار رکھیں۔ میں نے CM صاحب کو میسج کیا لیکن مجھے جواب آیا نہیں، شاید کسی میٹنگ میں ہوں گے تو مجھے انہوں نے رسپونڈ نہیں کیا۔ میں نے کہا اگر ابھی مجھے وہ کہتے ہیں تو میں بھی کہہ دوں گا کہ جی چلو 8 بجے کھولو جا کے۔ 6 بجے تک دکانیں کھلی ہیں، کیوں نہیں؟ اور صبح سویرے سے وہ کیوں نہیں پہلے آ جاتے ہیں؟ 12-1 بجے سو کے اٹھتے ہیں۔ بڑا ناگوار سا فیصلہ ہے، بڑا سخت فیصلہ ہے، برا فیصلہ ہے، ناپسندیدہ فیصلہ ہے کہ جی 6 بجے بند کرنا ہے۔ کوئی معاشی قتل نہیں ہو رہا، کمائی ہو رہی ہے۔ جتنی شاپنگ آن لائن ہوئی ہے اور تاجر حضرات کے جیب بھرے ہوئے ہیں وہ کبھی نہیں ہوئی۔ جیال رہنما خورشید شاہ نے سپریم کورٹ کا مشورہ مان لیا، ٹرائل میں تاخیر کے نقطے پر سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ سپریم کورٹ سے دائر درخواست سے ضمانت واپس لے لی۔ جسٹس سردار طارق نے ریمارکس دیے، 2 سال بعد ضمنی ریفرنس کا مطلب ہے ہارڈ شپ پر ضمانت پکی، لگتا ہے نیب ملزمان سے مل کر انہیں فائدہ پہنچا رہا ہے۔ اسلام آباد سے ذوالقرنین اقبال کی رپورٹ۔ جیال رہنما خورشید شاہ نے سپریم کورٹ کا مشورہ مان لیا، عدالت عظمیٰ سے درخواست ضمانت واپس لے لی، ٹرائل میں تاخیر کے نقطے پر سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کریں گے۔ عدالت نے سندھ ہائی کورٹ کو 1 ماہ میں درخواست ضمانت پر فیصلے کی ہدایت کر دی۔ دوران سماعت جسٹس سردار طارق نے ریمارکس دیے، نیب ضمنی ریفرنس دائر کرنا چاہتا ہے، اس کا مطلب ہے ٹرائل از سر نو شروع ہوگا۔ 2 سال بعد از سر نو ٹرائل کا مطلب ہے ہارڈ شپ کے نقطے پر ملزم کی ضمانت پکی۔ لگتا ہے نیب ملزمان سے مل کر سب کچھ کرتا ہے تاکہ انہیں فائدہ پہنچایا جا سکے۔ نیب کو سوچنا ہوگا کہ آخر وہ کر کیا رہا ہے۔
खुर्शीद शाह के बेटे फरूख शाह के वकील फारूक नाइक फूड पॉइजनिंग के बायस पेश न हो सके। अदालत ने जमानत कबल गिरफ्तारी की समाअत पीर तक मुलतवी कर दी। अदालत ने फरूख शाह को हदायत की कि आइंदा समाअत पर फारूक नाइक पेश न हुए तो मुतबादल वकील का बंदोबस्त किया जाए। करप्शन के बायस दुनिया को सालाना 2 खरब 60 करोड़ डॉलर का नुकसान का सामना है। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल का करप्शन की रोकथाम से मुतालिक जनरल असेंबली के ऑनलाइन इजलास से खिताब, करप्शन पर सख्त सजाओं की तजवीज़ पेश कर दी। रुख करेंगे इस्लामाबाद का, जहां पर इस वक्त बिलावल भुट्टो ज़रदारी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। आपको बताएं कि इस वक्त इस्लामाबाद में बिलावल भुट्टो ज़रदारी प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए मौजूद हैं, जहां पर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस इंतहाई अहम है। इस वक्त ये मनाजिर आप देख सकते हैं, इस्लामाबाद में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस के मनाजिर हैं, जहां पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी मौजूद हैं और उनकी जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी और जो भी उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो अहम मामलात हैं, उसके हवाले से वो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं। गर्मी के बावजूद हम यहाँ बाहर बैठे हैं, उसका हम माज़ूर ख्वाह भी हैं। मैंने आपको इसलिए तकलीफ दिया है आज, इसलिए बहुत से ऐसे इश्यूज़ हैं जिस पे मैं टच करना चाह रहा था। 4-5 टॉपिक्स थे जिस पे हमें ज़रूर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ सामने आना था और आपके थ्रू और आपके साथ बैठ के ये करना मैं पसंद कर रहा था। तो मैं शुरू करता हूँ जो इस टॉपिक आप सब और पूरा मुल्क और कौम इस तरफ तवज्जो दे रहे हैं इस वक्त, और वो हमारा जो मीशत है, जो हमारा बजट है, जो आपका अवाम के इस वक्त का हालात है, जिस दुख, जिस मुश्किलात, जिस परेशानी से आम पाकिस्तानी गुजर रहा है। आप पाकिस्तान का वज़ीर आज़म साहब का बयानात से, बातों से, उनके वज़ीर से, उनके हुकूमत के स्पोक्स पर्सन से जो बयानबाजी मईशत के बारे में कुछ हफ्तों से हो रहा है, उससे तो वाज़े है कि पाकिस्तान का वज़ीर आज़म का कोई ताल्लुक आम आदमी से नहीं है। हुकूमत पाकिस्तान को पता ही नहीं है, एहसास ही नहीं है कि आम आदमी, गरीब आदमी, सफेद पोश तबका, दुकानदार, ताजिर, मेहनतकश, किसान, मजदूर, तालिबे इल्म, नौजवान जिनके हाथ में 2-2, 3-3 डिग्रीज है, हुकूमत और सिलेक्टेड वज़ीर आज़म को एहसास ही नहीं है कि आप किस दुख और परेशानी से आप गुजर रहे हो, किस मुश्किलात का सामना आप कर रहे हो। वो कहता है कि मुश्किल वक्त खत्म। वज़ीर आज़म साहब और वज़ीर आज़म साहब के जो बैंक ATM मशीन्स हैं, उनके लिए तो मुश्किल वक्त जरूर खत्म हुआ होगा, लेकिन आम आदमी जब सुबह उठता है तो वो जो नया दिन शुरू करता है वो पिछला दिन से ज्यादा बुरा होता है। महंगाई में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, गुर्बत और बेरोजगारी तारीख के इंतहा पे पहुंच चुका है, और हमारा वज़ीर आज़म कहता है कि पाकिस्तान का मईशत तरक्की कर रहा है, खुशहाली का दौर बीत रहा है। आप जरा सोचे, वो वज़ीर आज़म जिसने पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा बेरोजगारी में इजाफा का दौर का सरपरस्ती की है, वो कह रहा है कि पाकिस्तान का मईशत तरक्की कर रहा है। वो वज़ीर आज़म जिसने रिकॉर्ड्स तोड़े हैं महंगाई की शरह में, जो पूरे रीजन में सबसे आगे है, जो भारत, अफगानिस्तान, बांग्लादेश का महंगाई को पीछे छोड़ा है, जिसका नया पाकिस्तान में 10% महंगाई है और अफगानिस्तान, बांग्लादेश और भारत में 4-5% का महंगाई है। तारीखी महंगाई आप भुगते, आपका जेब पे डाका डाला जाए,
आपको ना पता हो कि अगला मील कहां से आएगा, अगला पेचेक कहां से आएगा, बच्चों को पढ़ाना पड़ेगा, कैसे पढ़ाऊंगा, बुजुर्ग को दवाई दिलाना पड़ेगा, कैसे दिलवाऊंगा। आप इन किस्म की परेशानियों से गुजर रहे हो। आपके खानदान महंगाई, गुर्बत और बेरोजगारी का मुकाबला करें। आपको इतना ही पता होना चाहिए, हमें इतना तो सुकून होना चाहिए कि हमारा वजीर आजम को एक इल्म है और इस मुश्किल वक्त में वो हमारे साथ हैं। लेकिन उनका बयानबाजी से, उनका मौक़िफ़ से यह पता चलता है कि वजीर आजम साहब और उसका पूरा का पूरा टीम को आम आदमी का हालात का पता ही नहीं है। तो जब आपको आम आदमी का हालात का पता ही ना हो, हम क्या उम्मीद रखें कि आप उनके मुश्किलात, उनका मसाइल का हल निकाल सके। हम इंतजार कर रहे हैं वजीर आजम साहब का बजट का, वो बजट जो पाकिस्तान का इतना खुशहाली मुआशी तरक्की का बजट होगा। इतना तेजी से आपका जीडीपी में वो कहते हैं इजाफा हुआ है। तो हम उम्मीद कर रहे हैं, हम इंतजार कर रहे हैं उस बजट का जो अगला हफ्ता पेश होगा, और एक लात मार के वो IMF के प्रोग्राम से निकल जाएंगे। जरूरत ही क्या है, जरूरत ही क्या है IMF का। आप उनसे और तमाम अरब ममालिक से भी क्यों मांग रहे हो? कशकोल जाके हर ममालिक में जाके आप भी क्यों मांग रहे हो? तो खुद कह रहे हो कि जीडीपी के तो आपने सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए, खुशहाली शुरू हो रहा है। तो एक हम उम्मीद करते हैं कि हम IMF से तो निकलने ही वाले हैं। दूसरे हम उम्मीद करते हैं कि जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत में हमने तनख्वाह में 100% इजाफा किया था। तो अब जब आप मुआशी तरक्की कर रहे हो, आपका इकोनॉमिक इंडिकेटर सब वाह चल रहे हैं, तो हम उम्मीद रखते हैं कि अब आप तनख्वाह में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की दौर की तरह 100% इजाफा करेंगे। आप पेंशन्स में 150% इजाफा करेंगे। आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की दौर की तरह हमारा सिपाहियों के लिए, हमारा फौजी ऑफिसर्स के लिए जो हमारा बॉर्डर्स का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, आप उनके तनख्वाह में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत की तरह 175% इजाफा करेंगे, जरूर करेंगे। आपका तो मुआशी तरक्की हो रहा है। हम उम्मीद कर रहे हैं कि जब ये बजट आएगा तो आप महंगाई को खत्म कर देंगे, आप बेरोजगारी को खत्म कर देंगे। आखिरकार वो 1 करोड़ नौकरियां हमें मिलेंगे, वो 10,000 कितने थे 50 लाख घर नजर आएंगे। हम तो उम्मीद कर रहे हैं कि ये तो अब खान का मौका है, पैसा भी है, मईशत तरक्की भी कर रहा है, तो वो तमाम पाकिस्तान के मसाइल एक हफ्ते के अंदर फिर हल करने वाला है। मैं हूं, आप है, हम देखेंगे, बजट पेश होगा, पता लगेगा, दूध के दूध और पानी के पानी नजर आ जाएगा। एक बात तो नजर आ रहा है कि चाहे वो शौकत तरीन साहब हो या उनके मुख्तलिफ दूसरे वजीर हो, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बयानिया और मौक़िफ़ मईशत पे मानने शुरू कर दिए हैं, इस तरीके से कि उनके वजीर अब खुद कहते हैं, जैसे सदर जरदारी कहता था कि नाब और मईशत साथ साथ नहीं चल सकता। आपको याद होगा 3 साल पहले सदर जरदारी साहब ने यही कहा था। 3 साल पहले ये ख्याल आता तो शायद हमारा मुआशी तरक्की को इतना नुकसान नहीं होता। जब अब खुद उनका अपना नया वजीर खजाना कहता है कि इन्होंने बुरा डील किया है IMF के साथ, नया वजीर खजाना कहता है कि PT-IMF डील गलत है, इससे पाकिस्तान के अवाम को नुकसान पहुंचा है। तो जब आपके वजीर खजाना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बिलावल भुट्टो जरदारी का मौक़िफ़ को मान रहा है
तो फिर आप हमें बताएं अब आज तक IMF में क्यों हो। एक और वजह यही है कि हम उम्मीद रख रहे हैं कि अब जो अगले हफ्ते हमारा बजट पेश होगा तो उसमें ज़रूर हम फौरन जो है IMF के शिकंजों से निकल जाएंगे और पाकिस्तान का मुआशी पॉलिसी का जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि हमने पाकिस्तान के अवाम के मुफाद में सोचना है, उनके हालात को मद्देनजर रखते हुए जिससे भी आप इंगेज करें, चाहे आप IMF से इंगेज कर रहे हो या वर्ल्ड बैंक से इंगेज कर रहे हो या किसी भी इदारा से इंगेज कर रहे हो, आप हमेशा पाकिस्तान के अवाम के हालात को सामने रखते हो, पाकिस्तान के हकीकत को सामने रखते हो और उनके मुताबिक फैसले करते हैं। मसला ये है कि इन लोगों को पता ही नहीं है कि पाकिस्तान का हालात क्या है, पाकिस्तान का मईशत का क्या असल सूरत हाल है और किस दुख परेशानी और मुश्किलात से आम आदमी इस वक्त गुजर रहा है। आज भी फिर से जो हमारा वजीर आजम साहब है वो इराक अलाप रहा था, करप्शन, माफिया। उनको डर है कि अगली बार PTI को हुकूमत मिलेगा तो फिर बाहर का जो पैसा है वो बचेगा नहीं। वही बाहर का पैसा जो इसने 90 दिन के अंदर ही अंदर वापस लाना चाहिए था, अब वजीर आज़म साहब कह रहा है कि अगले मौका मिलेगा तब एहतसाब होगा। ये किस किस्म का एहतसाब का निज़ाम, ये क्या मजाक है। वजीर आज़म खान साहब ने कहा था कि वो चाहता है कि 2 पाकिस्तान नहीं हो, एक पाकिस्तान। लेकिन हम सब के सामने दोगला निजाम चल रहा है, रूल ऑफ लॉ तो नहीं है, ये अकाउंटेबिलिटी नहीं है, ये इंसाफ नहीं है, ये इंतकाम है, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग है। और अब खुद उनके वजीर मानते हैं कि इससे मईशत को भी नुकसान हुआ है। मगर मैं पूछना चाहता हूं उस वजीर आजम से, जो कहता था कि रूल ऑफ लॉ होगा। मैं पूछना चाहता हूं उस वजीर आजम से जो कहता था कि एहतसाब होगा और इंसाफ होगा, कि ये किस किस्म का एहतसाब है, ये किस किस्म का इंसाफ है कि वजीर आजम के दोस्तों पे इल्जाम लगे तो वो जेल ना जाए, वजीर आजम को खुद पे इल्जाम लगे तो कुछ ना हो, वजीर आजम के बहन पे इल्जाम लगे तो कुछ ना हो, नवाब शाह का सदर के बहन पे इल्जाम लगे तो हॉस्पिटल बेड से घसीट के जेल लिया जाता है। ये किस किस्म का एक पाकिस्तान है। रायवंड का वजीर आजम को कन्विक्शन के बावजूद बाहर भेजा जाता है, लंदन में बैठा है। इस इंसाफ का निजाम में, इस एहतसाब का निजाम में, इस नया पाकिस्तान जहां NRO नहीं दिया जाता है, और जो नवाब शाह का सदर हो, झूठा इल्जाम लगे तो 3 साल तक मेडिकल बेल पे हो, कभी किसी कराची का हॉस्पिटल में जाता है, कभी किसी इस्लामाबाद के डॉक्टर से मिलता है, वो अपना मुल्क में कैद गुजार रहा है, वो खुश है, वो तो बाहर नहीं जाता, नहीं जाता, उसका बेटी का कहने के बावजूद, उसका बेटा का कहने के बावजूद। लेकिन ये किस किस्म का दोगला निजाम है, ये किस किस्म का मजाक है, पाकिस्तान के साथ मजाक है, आईन के साथ मजाक है, कानून के साथ मजाक है कि आप दोगला निजाम अपना सकते हो। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ पंजाब से हो तो बेल मिले, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सखर का हो तो वो पिंग पोंग की तरह कभी नायब कोर्ट, कभी हाई कोर्ट, कभी सुप्रीम कोर्ट, फिर वापस हाई कोर्ट, कभी बीवियों को धमकी, कभी बेटों को गिरफ्तारी का धमकी। अब क्या समझते हो
کہ تیرا جھوٹ اس طریقہ سے چلے گا؟ کیا پھر سے قوم، عوام، نوجوانوں کو بے وقوف بنائیں گے؟ کیا آپ کرپشن کہہ کے آپ دوسرا ٹرم دیکھ رہے ہو؟ سمجھو خان صاحب، اب جو احتساب ہوگا وہ عوام کریں گے اور آپ ان کے نشانے پہ ہیں. آپ عوام کے لیے جو عذاب بن کے آپ آئے ہو، غریب ماں باپ کی جو بد دعا آپ کی طرف آ رہے ہیں، وہ بزرگ جو دعا نہیں لے سکتے، جو والدین جو اپنے بچوں کو تعلیم کپڑا نہیں دلوا سکتے ہیں، وہ پاکستان کے عوام جو اب روٹی کے لیے ترس رہے ہیں، جو پانی کے لیے ترس رہے ہیں، وہ آپ کو نہیں چھوڑو گے. اور پاکستان پیپلز پارٹی نہ اب کے دھمکیاں سے، نہ ان کیسز سے، نہ احتساب کا نعرہ سے ڈرتے ہیں. ہم نہ کہیں جا رہے ہیں اور ریکویسٹ کرنے کہ آپ کو گرایا جائے. ہم عوام کی طاقت سے امید رکھتے ہیں، ہم پارلیمان میں امید رکھتے ہیں. اور اگر اپوزیشن جماعتوں میں ہمت نہیں ہے آپ کو گرانے کے لیے، اگر وہ طاقت نہیں ہے کہ وہ ساتھ مل کے آپ کو گرائیں گے، تو انتخاب ہوں گے. ہم انتظار کریں گے اور عوام خود آپ کو لات مار کے باہر نکالیں گے. عوام آپ کے ایم این ایز کو گلا سے پکڑے گی. آپ آپ کے ایم این ایز کا ایک پارلیمنٹری پارٹی میٹنگ کل بلا کے دکھائے. آپ ان سے پوچھے، اپنے ممبر سے پوچھے، ان سے آپ پوچھے کہ کیا معیشت ترقی کر رہا ہے؟ آپ کیا اپنے علاقے میں جا کر اس نعرہ پہ الیکشن لڑنے کو تیار ہے؟ وہ خود آپ کو جواب دیں گے. ہم عوام کی طاقت پہ بھروسہ رکھتے ہیں، مگر ہم سمجھتے ہیں کہ عوام کا طاقت اپنا ووٹ کا ہتھیار استعمال کرتے ہوئے دکھایا جاتا ہے، چاہے وہ پارلیمان میں ہو، چاہے وہ بجٹ کے ووٹس پہ ہو، چاہے وہ عدم اعتماد میں ہو، یا چاہے وہ بیلٹ باکس پہ ہو. اور انشاءاللہ تعالی پاکستان کے عوام کو یہ موقع ملے گا کہ یہ آپ کا ظلم کا حساب لے گا. ہم 3 اور ٹاپکس جلدی کرنا چاہتا ہوں، پھر آپ کا سوال کا جواب لوں گا. ایک جو افغانستان پہ صورتحال بن رہے ہیں، جس طریقے سے ایک قسم کا بریفنگ بلایا گیا فارن آفس میں، جس پہ میرے خیال میں ہم سیٹسفائیڈ نہیں تھے، اور جس طریقے سے ہم سمجھتے ہیں کہ پارلیمان کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا ہے، تو ہم مطالبہ کرتے ہیں، ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جو پاکستان کا، جو ہمارا اپنا افغانستان کی صورتحال پہ موقف ہے، پالیسی ہے، جو ماضی میں کسی ایک فون کال پہ طے ہوتا تھا، نہ پارلیمان سے پوچھا جاتا تھا، نہ عوام سے پوچھا جاتا تھا، ایسا اب نہیں چلے گا. پارلیمان کو آن بورڈ لانا پڑے گا. اور پاکستان پیپلز پارٹی مطالبہ کرتی ہے کہ چاہے وہ کسی پارلیمانی کمیٹی کے تھرو ہو، یا اسپیکر صاحب جیسے بھی سمجھے، وہ ایسے ایک فورم پیدا کرے جہاں جو بھی ادارے، جو بھی آفیسز، جو بھی وزارتیں اس ایشو سے ڈیل کرتے ہیں، وہ پارلیمان کے سامنے آئیں، پارلیمان کے نمائندے کو اعتماد میں لیا جائے، اور پارلیمان سے اور پاکستان کے عوام یہ فیصلہ کرے کہ پاکستان کا پالیسی کیا ہوگا. ہمارا جو دوسرا پوائنٹ ہے وہ الیکشن آرڈیننس. جس طریقے سے یہ گورنمنٹ نے اب ثابت کر دیا ہے کہ وہ الیکشن سے ڈرتے ہیں، وہ عوام کا سامنا نہیں کر سکتے، وہ ہمیشہ دھاندلی کی کوشش کرتے ہیں. آج بھی آپ سوچیں، وفاقی حکومت کشمیر کے الیکشن سے بھاگ رہا ہے.
बहाने ढूंढ रहे हैं कि हम कश्मीर के अवाम के सामने ना जाएं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो वहां पे ऑपोजिशन की जमात है, वो कह रहे हैं कि नहीं ऑपोजिशन करो। वो इसलिए वो डरते हैं, धांधली करवाना चाहते हैं। लेकिन ये जो सबसे खतरनाक तरीका निकाला है धांधली के लिए, वो ये ऑर्डिनेंस इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पे, ऑर्डिनेंस इलेक्शन लॉ पे। आपको याद होगा सेनेट के दौरान इन्होंने सेनेट में गड़बड़ करने की कोशिश की, धांधली करने की कोशिश की, एन वक्त में एक ऑर्डिनेंस ला के तरमीम लाने की कोशिश की, मगर इलेक्शन कमीशन ने स्टैंड लिया, कानून पे स्टैंड लिया, आइन पे स्टैंड लिया और उनको धांधली करने नहीं दी। अब एक बार फिर इस हुकूमत ने इलेक्टोरल लॉज में तरमीम ऑर्डिनेंस के थ्रू लाए हैं। इलेक्शन कमीशन को स्टैंड लेना पड़ेगा। इलेक्शन कमीशन को साफ और शफाफ इलेक्शन और कानून पे स्टैंड लेना पड़ेगा। अगर हम ये माने कि इलेक्शन लॉज में ऑर्डिनेंस के थ्रू तरमीम लाया जा सकता है, तो जो भी इलेक्टोरल रिफॉर्म्स होगा, अगर आप जबरदस्त इलेक्टोरल रिफॉर्म्स भी बड़े मिन्नत और मेहनत के साथ पास करेंगे, तो रातों रात उस पार्लियामान को डिसॉल्व करने के बाद सदर पाकिस्तान एक ऑर्डिनेंस निकालेगा कि अगला इलेक्शन फेसबुक लाइक से चलेगा और हम कुछ नहीं कर सकेंगे। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को स्टैंड लेना पड़ेगा, इस ऑर्डिनेंस को उनको भी रिजेक्ट करना पड़ेगा। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक हाई पावर डेलीगेशन जो है, बुखारी साहब ने ये राजा परवेज अशरफ साहब, शरी रहमान साहिबा को इलेक्शन कमीशन में एक डेलीगेशन में भेजूंगा और हमारा मौक़िफ़ उनको समझाएंगे कि क्यों उनको एक स्टैंड लेना चाहिए और हुकूमत का इस बिल्कुल धांधली करने की जो कोशिश है, इसको नाकाम करना चाहिए। जो आखिर बात मैं ज़रूर इस पे जोर देना चाह रहा हूं, आज़ादी सहाफ़त पे, बोलने की आज़ादी पे जिस तरीके पे हमले हो रहे हैं, पता नहीं कौन इतना जोश और जज्बा में आया है आजकल। लेकिन ये जो मीडिया ऑर्डिनेंस है, ये ज़िया उल हक की तरह मीडिया को स्ट्रैंगल करना चाह रहा है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नेशनल असेंबली हो या सेनेट हो, हम इसका सपोर्ट नहीं कर सकते हैं, हम इसका मुखालफत करते रहेंगे। और जहां तक चाहे वो असदूर साहब का जो हमला है, या जिस तरीके से आसमा शिराजी साहिबा, हामिद मीर साहब और दूसरों के खिलाफ अदालतें के थ्रू, कोर्ट्स के थ्रू दबाया जा रहा है, पिटिशंस डाले जा रही हैं, उसका हमने मज़ाहमत भी की है। और हम समझते हैं कि ये जो तरीक़ेकार है, ये जो टैक्टिक्स है, वो हुकूमत वक्त को एक्सपोज करता है, वो हुकूमत वक्त की कमज़ोरी को, इनसिक्योरिटी को। आपको बताएं कि बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जिसमें वो हुकूमत पर खूब गरजे बरसे हैं। जीडीपी की बात की। उन्होंने कहा कि अगर जीडीपी में इजाफा हुआ है तो हम उम्मीद करते हैं कि IMF से तो निकल ही जाएंगे, मगर साथ ही तनख्वाहों में भी इजाफा होगा और पेंशन में भी। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए समा।